हॉस्पिटल से निकाल दिया था। निकालने के बाद घर वाले आपको जब घर लेकर आए, हज़रत अल्लामा बुसीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के कान में घर वालों ने ये कहा था, ऐ मेरे चाचा, ऐ मेरे वालिदे गिरामी, अब आप इस दुनिया से चले जाएंगे, इस दुनिया को आप लब्बैक कहेंगे, अल्लाह के कुर्ब में चले जाएंगे, इसलिए कि डॉक्टरों ने, अतिब्बाओं ने आपको लाइलाज साबित कर दिया है। आपके मर्ज को ठीक करने के लिए अतिब्बाओं के पास अदविया नहीं रह गई है, आपके मर्ज को ठीक करने के लिए डॉक्टरों के पास जो है दवाइयाँ नहीं रह गई है। हज़रत अल्लामा बुसीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इरशाद फरमाया, ऐ घर वालों घबराओ नहीं, सुनो, जो है डॉक्टरों ने अगर मुझे ला इलाज साबित कर दिया तो मैं डॉक्टरों के ला इलाज करने से ला इलाज नहीं हो जाऊंगा। सुनो सुनो, मेरी दवा देने वाली जात मदीना में बैठी हुई है, हम सबको शिफा देने वाली जात सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। हज़रत अल्लामा बुसीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मैं उसी रात सो गया और जब सोया ना तो हालत ये हो गई, मैं ठीक कैसे होगा, मैं यही सोचता रहा, मैं इसी परेशानी में मुलव्विस रहा। अल्लाह अकबर कबीरा। आखिरकार रात में मैंने कुछ अशार लिखे और उसी को पढ़ता रहा, और वो कसीदे बुर्दा के शेर थे, अमिन तसुक्किरुल जीराना बेदी सलमी मदस्ता दमाम मिन मुखलते बेदबी मोहम्मदुन सय्यदुल कौनैन मस्तक़लैन फरीक़ैन मिन अरबी व मिन अदमी व हुवल हबीबुल लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि कुल्लिहिम। ये 66 अशार मैंने लिखा और लिखकर पढ़ कर मैं सो गया। रात में मेरे आका तशरीफ ले आए, कहा बुसीरी नाथ सुनो। हज़रत अल्लामा बुसीरी फरमाते, मैंने सरकार की बारगाह में अर्ज किया, मैंने बहुत सी नातें लिखी हैं आपकी शान अक़दस में, सरकार कौन सी नात सुनाऊं? मेरे आका ने फरमाया, बुसीरी वही नात सुनाओ जो रात में कलम बंद करके पढ़ते पढ़ते सो गए। देखें, मिस्र कहाँ है और मदीना कहाँ है। सरकार की साथ वहाँ हज़रत अल्लामा बुसीरी की लिखी हुई नात को सुन भी रही है और देख भी रही है और जान भी रही है कि बुसीरी किस मकसद के लिए नात लिख रहे हैं और किस मकसद के लिए नात पढ़ रहे हैं। अल्लामा बुसीरी ने वही नात जो लिखा था, यही कसीदे बुर्दाशनी सुनाया, सरकार ने समाप्त किया। मेरे आका ने फरमाया, बुसीरी इनाम क्या दूंगा? हर नात पढ़ने वालों को मेरी बारगाह से इनाम दिया जाता है। हज़रत बुसीरी ने कहा, सरकार इनाम यही है कि आप मेरे इस लाइलाज बीमारी को ठीक फरमा दें। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नूरानी अक़दस हाथ को हज़रत इमाम बुसीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के जसदे अतहर पर फेरा, आप ठीक हो गए। फिर मेरे आका ने फरमाया, दूसरा इनाम मांगो, ये तो जिस्मानी इनाम है, कुछ रूहानी और ज़ाहिरी इनाम भी ले लो। हज़रत अल्लामा बुसीरी ने फरमाया, सरकार जो इनायत हो वो अता फरमा दे। मेरे आका ने कहा, तुम्हारे नात पढ़ने की बुनियाद पर ये चादर तुम्हें अता की जाती है। हज़रत अल्लामा बुसीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने चादर ले लिया। फिर जब बेदार हुए, बेदार होने के बाद अल्लाह अकबर कुर्बान जाओ, आप कह रहे हैं मैं खाम में तो नहीं था, सरकार आए थे, घर महक रहा है, पूरा कमरा जगमगा रहा है, नूर की शुआएं और झलकियां दिख तो रही है। फिर पता चला जो मैं खाम में नहीं था, मैं बेदारी में था। फिर क्या देखा, मेरे सामने मेरे सरहाने वो चादर भी रखी हुई है। कुर्बान जाओ प्यारे। अब हज़रत अल्लामा बुसीरी की पहले हालत ये थी, ये उठ नहीं सकते थे, बैठ नहीं सकते थे, चल नहीं सकते थे, खाटों पर जिंदगियां गुजरती थी, अलालत का मसला चलता था। लेकिन अब हालत ये हो गई, अब ये खुद बैठ कर चलने लगे, खुद ही अपने हाथों से पानी लेने लगे। अब हज़रत अल्लामा बुसीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने रब का शुक्र अदा करने के
کے لیے جو ہے وضو کیا اور وضو کرنے کے بعد نماز نفل ادا کرنے کے لیے مسجد چلے گئے. خدا کی قسم اللہ ہوا کبیرہ. ساری دنیا حیران ہے, پریشان ہے. یہ علامہ بوصیری وہ ذات ہے جو کبھی چل نہیں سکتے تھے, ایک ایسے بیماری میں ملوث تھے جس بیماری کے متعلق ڈاکٹروں نے کہہ دیا تھا اس بیماری سے تم ٹھیک نہیں ہو سکتے ہو, لیکن معاملہ برعکس دکھ رہا ہے, مسئلہ برعکس دکھ رہا ہے, کچھ معاملہ ہے. خدا کی قسم اللہ ہوا کبیرہ. جب نماز ادا کر کے حضرت علامہ بوصیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مسجد سے نکلنے لگے, لوگ آپ کو حیرت بھری نگاہوں سے دیکھنا شروع کر دیا. اتنے میں یہ راستے میں ایک بزرگ ہے, ایک ولی کامل ہے جس کا تاریخ میں نام جو ہے الصدیق الرجا ہے. خدا کی قسم اللہ اکبر کبیرہ ان سے ملاقات ہوئی. حضرت علامہ بوصیری کو جب دیکھا دعا و سلام کیا, مصافحہ اور معانقہ کیا اور پھر کہا اے بوصیری جو نعت تم نے سرکار کو سنایا ہے وہی نعت مجھے بھی سنا دو. حضرت علامہ بوصیری حیرت زدہ ہو گئی. آج تک میں نے اس خواب کا ذکر نہیں کیا, کسی کو بتایا نہیں, لیکن یہ کیسے ان کو معلوم ہو گیا جو رات میں نعت سنائی گئی ہے اسی نعت کو سننے کے لیے تیار ہے. وہ حیرت زدہ ہو گئی اور پوچھنے لگے معاملہ کیا ہے, میں نے کسی کو بتایا نہیں. آپ کہہ رہے ہیں نعت سناؤں. علامہ بوصیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے اس بات کو سن کر کہا بات یہ ہے جب تم نعت سرکار کو سنا رہے تھے اس وقت میں بھی سرکار کے ساتھ موجود تھا. بے شک سبحان اللہ. سرکار نے تمہیں جو چادر عنایت کیا ہے وہ میری ہی ہاتھوں سے عنایت کیا ہے, بے شک میرے ہی ہاتھوں سے دیا ہے. اب یہ پوری بات مصر میں پھیل گئی. بوصیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک نعت لکھی ہے جو نعت عربی میں ہے, زبان بھی عربی تھی ان کی, اور اس نعت کے صدقے میں انہیں اس بیماری سے شفا مل گئی ہے. اب یہ بات بادشاہ تک پہنچی. بادشاہ کا ایک وزیر تھا, وہ نابینا تھا, دیکھنے سے معذور تھا. ان لوگوں نے اس کو مشورہ دیا اگر تم ہتھیارہ ہونا چاہتے ہو نا تو یہی علامہ بوصیری کی لکھی ہوئی نعت پڑھو, تمہیں بھی آنکھ عطا ہو جائے گی. بے شک سبحان اللہ. علامہ بوصیری کو بلایا گیا دربار میں, معاملہ پوچھا بادشاہ نے. پھر علامہ بوصیری کی لکھی ہوئی نعت قصیدہ بردہ کو اپنے اس نابینا وزیر سے پڑھوایا. جیسے پڑھنا تھا خدا کی قسم آنکھ کی بینائی ہٹی اور وہ دیکھنے والا بن گیا. اب پورے مصر میں یہ بات پھیل گئی, جس کو بھی بیماری لاحق ہو, پریشانی لاحق ہو, جسے بھی کوئی درد اور دکھ ہو, وہ علامہ بوصیری کی لکھی ہوئی قصیدہ بردہ پڑھ لے. پڑھنے کی بنیاد پر اللہ اسے شفا دیتا ہو. بے شک سبحان اللہ. مصر کے اندر قصیدہ بردہ لوگ پڑھتے جاتے تھے اور شفا ملتی. تو یہ قاری صاحب پہنچے کہاں, تو میں نے ضمن بات عرض کیا علامہ بوصیری کے پاس. کہا میں اپنے آقا کی تعریف کیسے کروں, سب سے اعلیٰ نعمت ہے, بیان کیسے کروں. علامہ بوصیری نے فرمایا دامت دات النصارى فی نبیہ وحکم بما شیت مدحن فیہ وحتکبی. کیا بیان کیا, جو نصارہ نے اپنے نبی کے بارے میں کہا تھا تو اس کو چھوڑ دے اور اپنے نبی کے بارے میں تو جیسا چاہ ویسا مدحو قصائد کہتا ہے. دیکھیں سرکار کی ذات سب سے بڑی ہے. اسی کو حسان الہند حضرت اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے لکھا ہے, سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے, خدا سیدا کہوں تجھے, تیرے تو وصف ہے تناہی سے ہیں بری, حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. شادی ہے میرے آقا, میں سرور کہوں آپ کو, سردار کہوں میں آپ کو, مالک کہوں میں آپ کو, میں دونوں جہاں کا لجپال کہوں, ساری کائنات کا داتا کہوں, سارے ولیوں کا سردار کہوں, سارے لوگوں کو دینے والا کہوں, جو بھی کچھ کہوں سب کم ہے. اعلیٰ حضرت آخر میں لکھتے ہیں لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا, خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. بات ختم ہو گئی. اب میں کہہ رہا ہوں
अल्लाह ने तुमको पैदा किया और मैं उसी का जो है पैदा करने वाला बंदा तुम्हें कह रहा हूँ। बेशक अल्लामा बुसीरी ने जैसा कहा था वैसा सारुल हिंद आला हज़रत ने बयान फरमा दिया। तो हम इकट्ठा हुए हैं इस महफिल को सुनने के लिए। ये महफिल है एक बच्चे की पैदाइश पर, एक बच्ची के पैदाइश पर, और इस महफिल में कुछ बातें ऐसी हो जो आप सुनकर जाएं तो उसे याद रखें। बेशक जब बच्ची पैदा हो तो अव्वलन क्या होना चाहिए? उसके कान में अज़ान, बाएं कान में क्या तकबीर। एक जगह पढ़ाने गया, अब जी याद आती है बात है ना, किसी के यहाँ लड़का या लड़की पैदा हुई थी। जब छठा दिन गुजरा तो मेरे पास एक नौजवान लड़का आया और उसने कहा पुप्पा मौसा हमारे यहाँ लड़की या लड़का जो भी कहा हो याद नहीं पैदा हुआ है, चलकर आप अजान पढ़ दीजिए। मैंने कहा यार तुम लोग तो निरे जाहिल लग रहे हो, निरे जाहिल लग रहे हो। 6 दिन गुजर गए, लड़की और लड़की को पैदा हुए और अभी तक तुमने कान में अजान नहीं दिलवाया। शरीयत का हुक्म ये है जैसे लड़की हो या लड़का पैदा हो तैसे उसके कान में अजान दिलवा दीजिए। जब अजान दिलवा देंगे ना तो शैतान के वसाविस से वो नौमौलूद बच्चा पाक और साफ हो जाएगा, शैतान उस पर हमला नहीं कर सकेगा। और दूसरी बात, उसके कान में अल्लाह की बड़ाई की आवाज पहुंचेगी, रसूल की रसालत की आवाज पहुंचेगी, लोगों के फलाहो बहबूद और कामरानी की आवाज पहुंचेगी। तो इंशाअल्लाह कोई दुख हो दर्द उससे लायक नहीं होगा। बेशक अच्छा, जब वो लड़की या लड़का 7 दिन का हो जाए तो अब क्या करें? उसे नहलाए, उसको छठी ना बोले। अब जी ऐसे तो है ना, ये तरीका गैरों का है। सुन्नत तरीका उसे नहलाया जाए और नहलाने के बाद बाल तरसवाया जाए या नहलाने से पहले फिर उस बाल को वज़न किया जाए। और अगर आपके पास अल्लाह ने दिया है तो उसका उसी के बराबर चाबी वगैरह सदका कर सकते हैं। और आप अकीका भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहें कि 7वें दिन से पहले अकीका कर लें तो शरीयत मना कर रही 7वें दिन से पहले अकीका नहीं। 7वें दिन से लेकर उम्र में जब चाहें तब आप अकीका कर सकते हैं। और जब आप अकीका कर देंगे तो मेरे आका ने हदीस में फरमाया कुल्लो गुलामिन या कुल्लो वलदिन मुर्तहिनुन बेअकीकतिही, हर लड़का अपनी अकीका से मुर्तहिन होता है, यानी गिरवी रख दिया जाता है। और उसका फायदा क्या होता है? जब अकीका कर देंगे तो कल कयामत के दिन ये लड़का अपने वालिदैन के लिए शफाअत करता नजर आएगा, अपने वालिदैन के लिए सिफारिश करता नजर आएगा और कहेगा ए अल्लाह, इन्होंने मुझे दुनिया में पाला है, मेरी पैदाइश पर रुपया खर्च करके तेरे नाम से बकरा ज़बह करवा के ये काम किया था, तेरा जिक्र किया था, मौला इन्हें बख्श दे, हमें मग़फ़िरत फरमा दे। तो ये सारे काम करें आप, है ना, ये सुन्नत तरीका है। और सबसे पहले बात ये होनी चाहिए कि जैसे पैदा होना तो पैदा होने के बाद किसी तकवा परहेजगार को बुलाकर आप उसके मुंह में वो आदमी खा ले, तकवा परहेजगार आदमी, फिर उसके पैदा होने वाले बच्चे को मुंह में डाल दे। इसका असर क्या होता है कि बच्चे पर जो ये मुत्तकी परहेजगार आदमी उसका असर कबूल करता है। और पहले ये रखें कि आप निरहू गुरहू नाम ना रखें, नाम वही रखें जो शरीयत के रोशनी में हो। अरे यार, सुनने में बड़ा भोला नजर आता है मुझे, कोई बुधई नाम रख दिया तो कोई मंगरे नाम रख देता है तो कोई गुरहू, बहुत भोला नजर आता है। ये तरीका ना अपनाओ, जो कुरान और हदीस में हो। अक्सर बेशतर अपने बुजुर्गों के नामों पे नाम रखो। हजरत इमाम हसन के नाम पर नाम रखो, इमाम हुसैन के नाम पर नाम रखो, हजरत अली के नाम पर नाम रखो, मोहम्मद नाम रखो। सरकार फरमाते हैं, हदीस में है, जिसके यहाँ 3 लड़का हो और 3 लड़के में से तीसरे लड़के का नाम मोहम्मद रख दिया जाए तो मैं उसके बख्शिश की जमानत की गवाही देता नजर, बेशक सुभान अल्लाह, मैं उसके बख्शिश की जमानत की गवाही देता नजर आऊंगा। तो ऐसे भोले नाम नहीं रखे जाते हैं,
یہ تو چند باتیں تھی جو میں نے بیان کیا. میں اصل موضوع پر آتا ہوں. میں نے قرآن نے کہا وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ، قرآن نے کہا وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اپنے رب کی نعمت کا چرچا کرو. میں چاہتا ہوں میلاد شریف کی مناسبت سے سرکار کی پیدائش بیان ہو جائے پھر اس کے بعد میلاد شریف ختم ہو جائے، ہے نا. میرے آقا بھی اس دنیا میں پیدا ہوئے. میرے آقا کے والد کون ہیں؟ حضرت عبداللہ. کون ہے؟ والدہ کون ہے؟ حضرت آمنہ. حضرت آمنہ کس کی لڑکی ہیں؟ حضرت وہاب بن وہاب کی، ہے نا. اور حضرت عبداللہ کس کے صاحبزادے ہیں؟ حضرت عبدالمطلب کے، ہے نا. حضرت وہاب کی لڑکی سے حضرت عبداللہ کا نکاح ہوا، ہے نا. بارات بڑی شان سے عبدالمطلب حضرت لے کر حضرت وہاب کے دولت پر پہنچی. وہ بارات ایسی بارات تھی جس میں ملائکہ کا جھرمٹ اتر رہا تھا. جبریل بھی حاضر تھے، اسرافیل بھی حاضر تھے، میکائیل بھی حاضر تھے، اسرائیل ملک الموت بھی حاضر تھے. ملک الموت کو جب خداوند قدوس نے کہا آج اب میرے محبوب کے والد کی بارات میں تمہیں جانا ہے، تو ملک الموت نے کہا مولا اگر وہاں گیا تو یہ جانے قبض کرنا، روحیں قبض کرنا، لوگوں کو موتیں دینا، اس کی ڈیوٹی کون کرے گا؟ کہا آج میرے محبوب کے والد کے شادی کے صدقے میں جتنی روحیں قبض کرنا ہے سب بند کر دو. آج بے شک سبحان اللہ. آج کسی کی موت نہیں نکالی جائے گی، آج کسی کی تقدیر نہیں بدلی جائے گی. اے ملک الموت اس کو بند کر دو اور جاؤ میرے محبوب کے والد کے باراتی بن جاؤ. بے شک سبحان اللہ. باراتی جب بنے یہ پہنچی، نکاح ہوا. حضرت عبدالمطلب نے خطبہ دیا. سارے اہل خانہ ہیں، ہاشمی گھرانے کے لوگ ہیں، ملائکہ کی جھرمٹ اور نور کی برسات اور بارات ہے. آئے حضرت عبدالمطلب نے کہا روک دو بارات کو، سب سے پہلے ہم خانہ کعبہ کا طواف کریں گے، سب اس کے بعد یہ بارات لوٹ کر میرے گھر پہنچے گی. بے شک اللہ کبیرہ.